अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब ज़ी वक़ार, आज हमारा फ़िक़्ह इस्लामी का पीरियड है और इसमें इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कुछ फ़िक़ही मसाइल को समझें। जो हमारी फ़िक़ही मसाइल की किताबें होती हैं उनमें दुरूद पाक का भी लिखा होता है कि इनके मसाइल को समझना है। पहले आप फजीलत को समझे कि दुरूद शरीफ का की फजीलत क्या है। तो ये सिहाह सित्ता की अहादीस हैं, जिसमें हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा रहमत फरमाएगा और उसके 10 गुनाह को मुआफ फरमाएगा और उसके 10 दरजात बुलंद फरमाएगा। सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल। अच्छा, दूसरी हदीस पाक देखें। मको दो बच्चे, जाओ। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद ने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कयामत के दिन लोगों में सबसे ज्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जिसने सबसे ज्यादा मुझ पर दुरूद भेजा होगा। अब ये वाला भी है ना, बड़ा अहम है कि अभी कयामत में कौन करीब होगा। तो वो शख्स नसीब सा है जो दुरूद शरीफ पढ़ता है। और हम तो पूरी पूरी सनदें बना रहे हैं कि हमें तो पता हो कि भाई दुरूद शरीफ कौन पढ़ रहा है। और ये तो आमना बैठ गई, फरिश्तों के जनक काम पे बैठ गई है। तो हमारे एक मामू है हमारे, तो वो उनके बारे में मैं कहता हूँ कि जब से इन्होंने गाड़ी खरीदी है ना, इन्होंने फरिश्तों का काम बढ़ा दिया है। वो आलिम है। तो वो आलिम ऐसे होते हैं कि वो आलिम है तो वो गाड़ी चला रहे हैं, ऐसे चलाते हैं, आंखें बंद करके चलाते हैं। तो मैं कहता हूँ यार, ये फरिश्तों ने तो पर बिछाने थे आपके कदमों में। तो वो क्या कर रहे हैं कि आपको, आपकी गाड़ी को भी बचाई जा रहे हैं, लोगों को भी आपसे बचा रहे हैं, आपको भी लोगों से बचा रहे हैं। जैसे गाड़ी आप चलाते हैं, तो आपने फरिश्तों की ड्यूटी को बढ़ा दिया है। तो इसी तरह जो है ना, ये जो हमारी आमना है ना, इन्होंने वो काम पकड़ लिया जो फरिश्तों का था, कि इन्होंने जो है वो दुरूद पढ़ने वालों के दुरूद को उनके नाम के साथ लिखना शुरू किया। और दुरूद पाक जो है वो सारा जमा करती हैं और लिखती भी है माशाल्लाह से। तो ये लिस्टें बन रही हैं और दिखाई दे रहा है कि कौन दुरूद शरीफ ज़्यादा पढ़ता है अल्लाह का करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। इस तरह की मजालिस जो है वो मुनक़िद होती हैं माशाल्लाह से, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ये मजलिसें हैं और ये फ़ाइलें बन रही हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। तो क़यामत के दिन सबसे करीब रसूलुल्लाह के वो शख्स होगा जो दुनिया में सबसे ज्यादा दुरूद पाक भेजता होगा रसूलुल्लाह पे। असल में जिससे आपको मोहब्बत होती है ना, उसका तस्करा आप बहुत ज्यादा करते हैं। ये मोहब्बत की अलामत है, याद रखें। मोहब्बत की जो खुशबू है ना, वो फैल जाती है। क्यों? क्योंकि आप उसका तस्करा ही इतना करते होते हैं। तो जिसको अल्लाह रसूल से मोहब्बत है ना, वो अल्लाह रसूल की ही बातें करता रहता है। अंदाजा करें, हम हैरान हो जाएंगे। ओहो, इसकी बारे में जो मिसाल है ना, वो मैं आपको अलग अलग दूंगा। आयशा को अलग दूंगा, आमना को अलग दूंगा, बीनिश को अलग दूंगा, महपारा को अलग दूंगा। मैं क्या करता हूँ, ये जो है ना, ये हमारे दो प्रोग्राम चलते हैं। एक प्रोग्राम चलता है हस्ब हाल का, और एक प्रोग्राम चलता है ये वो क्या है, खबरहार और खबरदार, और ये जो आफ्ताब इकबाल का चलता है। मैं क्या करता हूँ कि अक्सर मुझे जो है, जब मैं वॉशरूम जाता हूँ ना नहाने के लिए, बहुत टाइम लग जाता है मुझे, जरा अक्सर मर्दों को लग जाता है। तो मैं ऐसा करता था कि मैं अपने मोबाइल को साथ ले जाता, और मैं वो संदीप माहेश्वरी, एक मोटिवेशनल स्पीकर है, अब मुझे वो बहुत पसंद था। मैं उसको बहुत सुना करता था और उसकी बातें वो मुझे लगता था। वो तो कलमा वगैरह पढ़ता नहीं था, उसने तो वही बातें करनी थी, न्यूटन की बातें करनी थी, और उसने तो सारे मुझे मोटिवेशन ही दे दी थी लोगों को। तो वो मैं लगाता था और मैं अपने काम में लग जाता था। चलो जी भाई, हम वॉशरूम में हैं जी। आधा घंटा गुजार दिया उसकी चक्कर में। तो मैं कभी कभी ये जो खबरहार और हस्बे हाल है ना, ये भी मेरे पास डाउनलोडेड होते थे उस जमाने में, तो ये भी लगाता था मैं। तो हस्ब हाल में जो सुहेल अहमद साहब है ना, अगर ये वो पीटीआई के खिलाफ है, मुझे तो अच्छा नहीं लगता। नवाज शरीफ के हामी है, मुझे तो बुरा लगता है, लेकिन फिर भी उसका ये है कि वो जब भी बात करेगा ना, यही कहेगा अल्लाह के फजल से, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बारक अल्लाह, ये बातें हमेशा हर जुमले में अल्लाह अल्लाह करता है। तो उसको मैं वॉशरूम में लगा ही नहीं सकता, उसकी बातों को हस्ब हाल लगा ही नहीं सकता। हालांकि मुझे प्रोग्राम बहुत पसंद था जब जुनेद सलीम उसका मेजबान हुआ करता था। और दूसरी तरफ जो है ये खबरदार वाला आफ्ताब इकबाल साहब है, जो कि बहुत मालूमात देते हैं, बहुत सारे इनके हंसी मजाक भी होता है, बहुत सुनता था मैं उसको। उसको आप लगा सकते हो वॉशरूम में, क्योंकि वो अल्लाह का नाम लेता ही नहीं सिरे से, ना रसूल का नाम लेता है, ना ही किसी वली का उसको पता है।
इतने सारे बंदे वो बूझ जाएगा, शायर, गुलकार, डांसर, हर बंदा वो बूझ जाता है, लेकिन उनको नहीं पता कि पीर नसीरुद्दीन नसीर भी कोई बंदा है, उसको नहीं बूझ पाता वो। तो उनकी महफिलों में आप आराम से वॉशरूम में लगाएं, चूंकि वो और वो जो हिंदू बात करते हैं दोनों बराबर होते हैं, कि वो अल्लाह का नाम लेते ही नहीं सिरे से। तो मैं ये कहना चाह रहा था आपको कि जिसको जिससे मोहब्बत होती है ना, उसका तस्करा बहुत ज्यादा करता है, आप उसकी जुबान पे ना आप पट्टी नहीं लगा सकते। ये मोहब्बत की अलामत होती है। तो रसूलुल्लाह ने एक उसूल दिया है। जब सहाबा कराम रोते थे ना रसूलुल्लाह की बारगाह में, रो रो के आते थे और अर्ज करते थे कि या रसूलुल्लाह ये दुनिया है, जब भी हमें आपकी याद आती है, कुछ मसला होता है, आपको देखना चाहते हैं, तो फौरन आपकी बारगाह में आ जाते हैं। लेकिन जब कयामत में, आखिरत में आप अंबिया के पास होंगे, जन्नत आला फिरदौस में होंगे, तो फिर हम क्या करेंगे? मैं कहाँ तलाश करता रहूंगा, हम कहाँ होंगे? तो उस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही जुमला फरमाया, बड़ा प्यारा, और इससे सुहाबा में इतनी खुशी फैली जितना कि किसी के ईमान लाने की खुशी होती है। आपने फरमाया कि कयामत में, यानी आखिरत में, ये दुनिया है ना, आखिरत में बंदा उसी के साथ होगा जिसके साथ दुनिया में उसने मोहब्बत की हुई होती है। अब आप समझे बात को। मोहब्बत जिसके साथ हो, उसी के साथ कयामत में। मेरे साथ वो होगा जो सबसे ज्यादा दुरूद पढ़ता होगा, मेरा नाम लेवा। अंदाजा कर सकते हैं कि जो रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता है ना, वो दुरूद पाक उसका वजीफा होता है, वो दुरूद पाक नहीं भूलता। सुभान अल्लाह ताला। ये हजरत उबई बिन काब है, उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, मैं आप पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ना चाहता हूं, अब इसके लिए अपने औराद और वज़ाइफ के औकात में से कितना वक़्त मुकर्रर करूं? आपने फरमाया जितना चाहो। आपने अर्ज की कि चौथाई हिस्सा, यानी 1/4, यानी अपनी दुआ को और वज़ाइफ को मैं अगर 4 हिस्से करूं, उसका एक हिस्सा, यानी 1 घंटे में 15 मिनट आप पे दुरूद पढ़ूं? आपने फरमाया जितना तुम चाहो, और अगर ज्यादा कर लो तो तुम्हारे लिए और बेहतर है। मैंने अर्ज किया, हजरत उबई बिन काब कहते हैं कि मैंने अर्ज किया कि निसफ कर दूं, आधा घंटा कर दूं 1 घंटे में से? फरमाया जितना तुम चाहो, और अगर इससे भी ज्यादा कर लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने अर्ज किया कि 2/3 कर देता हूं मैं, 2/3, यानी अपने औराद और दुआओं को मैं 3 हिस्से करूंगा, और 2 हिस्से आप पे दुरूद पढ़ूंगा, और एक हिस्सा मैं अपने लिए दुआएं मांग लूंगा, कोई अल्लाह का जिक्र कर लूंगा। आपने फरमाया जितना तुम चाहो, और अगर ज्यादा कर लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने अर्ज किया तो फिर तो मैं सारा वक्त ही दुरूद ही के लिए मुकर्रर कर लूं? आपने फरमाया ऐसा हो, अगर तुम ऐसा कर लो, तो वो तुम्हारे सारे काम के लिए, सारे मुआमलात के लिए काफी होगा, और तुम्हारा गुनाह भी मुआफ कर दिया जाएगा। खत्म, सारा गुनाह खत्म, सारे गम खत्म। वो यकफी हम का, हम और गम ये खत्म हो जाएंगे सारे तुम्हारे, और तुम्हारे गुनाह भी मुआफ हो जाएंगे अगर तुमने दुरूद को दुआ बना लिया और दुरूद को अपना वजीफा बना दिया। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। चौथी हदीस पाक में सैयदना अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि उस शख्स की नाक खाक आलूद हो। ये एक जुमला है जो रसूल पाक बेतकल्लुफी में कहा करते थे। आपने फरमाया उसकी नाक खाक आलूद हो जिसके सामने मेरा जिक्र किया जाए और वो मुझ पर दुरूद ना पढ़े। ये याद रखना, ये बेसिक मैं आपको बता रहा हूँ, शायद सित्ता से बता रहा हूँ मैं आपको, कि मेरा जिक्र किया जाए और मुझ पर वो दुरूद ही ना पढ़े। अच्छा, एक और हदीस पाक में देखें, ये भी तिरमिजी शरीफ की हदीस है। हजरत अली शर खुदा फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि असल में बखील वो शख्स है जिसके सामने मेरा जिक्र हो और वो मुझ पर दुरूद ना पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व सय्यिदिना मुहम्मद। इसी तरह आपने ये भी हदीस शरीफ में है कि जिस शख्स ने दुरूद को भुला दिया, वो जन्नत का रास्ता भूल गया। हजरत सैयदना उमर फारूक ने फरमाया कि दुआ आसमान और जमीन के दरमियान मुअल्लिक रहती है, इसमें से कुछ भी ऊपर नहीं चढ़ता जब तक कि तू अपने नबी पर दुरूद ना भेजे। हजरत अली शेर खुदा ने इरशाद फरमाया कि दुआ
वो महजूब रहती है, हिजाब में रहती है, जब तक तुम अपने नबी और उसकी आल पर दुरूद ना पढ़ो। इसलिए ये खुलफाए राशिदीन भी इसलिए बता रहे हैं बार बार, क्योंकि दुरूद शरीफ जो है ये हमारा मेन वजीफा होना चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाइन। बाज लोग जो हैं वो ऐसे लिखते हैं ना, स्वाद लाम आइन मीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम लिखते हैं। कुछ लिख देते हैं आइन मीम लिख देते हैं स्वाद, और कुछ आइन लिख देते हैं। ये नाजायज है अभी, ये क्यों लिखते हैं आप? इससे ये होगा कि आपको याद आ जाएगी। ये क्या दुरूद का बदल है? नहीं है ये दुरूद का बदल। इससे आपको फौरन दुरूद याद आना चाहिए और आपको दुरूद पढ़ना चाहिए। तो ये नहीं लिखना चाहिए। और पूरा रहमतुल्लाह अलैह लिखना चाहिए, इसी तरह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम लिखना चाहिए, इस तरह रदी अल्लाह ताला अन्हो लिखना चाहिए। ये सब दुआएं हैं वैसे, तो इसलिए सारे ही लिखना चाहिए, पूरा ही लिखना चाहिए। आपको मैंने बताया था कि हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल और उनके बेटे हैं अब्दुल्लाह, ये भी बहुत बड़े दोनों इमाम हैं। अब ये दोनों आपस में सुबह सुबह ना हदीस शरीफ का ना तकरार किया करते थे, बहस करते थे हदीस शरीफ का। और जब भी रसूलुल्लाह का नाम आता था तो वो दोनों दुरूद शरीफ पढ़ते थे सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। तो एक दफा क्या हुआ कि हजरत इमाम अहमद ने फरमाया कि मैंने नूर देखा, जमीन से आसमान तक गया हुआ नूर था, सुतून खड़ा हो गया। आपने फरमाया ये दुरूद शरीफ का नूर था जो हम दुरूद पढ़ रहे हैं बार बार। तो ये दुरूद शरीफ जो है वो इसको बिल्कुल भी जो है हल्का ना समझें, और ये हमारे तमाम मसाइल का हल है। इसमें आज़म है, इसमें ये तमाम दुनिया कायनात अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह के चेहरे व दुहा की खातिर बनाया हुआ है, उनकी मोहब्बत में बनाया हुआ है ये सारा निज़ाम। और ख़ास कर फिर हम जो उम्मत है रसूलुल्लाह के, हमारा तो सारा का सारा निज़ाम दुनिया और आखिरत वो रसूलुल्लाह के जना खातिर चल रहा है। जैसे ही उन्होंने फरमाया जो दुआ की वो कबूल हो गई, जो फरमाया हमारे लिए वो सब पूरा है, अल्लाह ने कबूल किया, कहा ठीक है ठीक है ठीक है। और क़यामत में भी यही होगा और फिर आखिरत में भी यही होगा कि जो रसूलुल्लाह फरमाएंगे अल्लाह पाक कबूल करता जाएगा, और किसी को बोलने की भी जरूरत नहीं होगी। तो ये बात बहुत अहम है। इसीलिए रसूलुल्लाह का वसीला ही पेश किया करो जब भी अल्लाह से कुछ मांगो। अल्लाह ताला को अपने प्यारे हबीब का जरूर वसीला पेश किया करो। अच्छा जी। तो ये कुछ दुरूद शरीफ के कुछ मसाइल थे, मैंने कहा वो भी आपको बता दूं। और अब ये देखें कि कुछ खवातीन जो है वो क्या करती हैं कि उनके दाढ़ी और मूंछ के बाल निकल आते हैं, तो क्या उनका नोचना और उनको ख़त्म करना जायज़ है? हाँ जी, बिल्कुल जायज़ है, बल्कि मुस्तहब है कि कहीं उनके शोहर को उनसे नफरत ही न पैदा हो जाए और वो उसको मर्द ही ना समझना शुरू कर दे। तो वो तो फिर कराहियत ही महसूस करेगा ना शोहर, शोहर बेचारे का क्या कसूर। तो वो नहीं करना चाहिए। औरत को जब भी उसके चेहरे पे बाल आए तो वो जरूर उसको साफ करे, और वैसे भी जो और भी बाल होते हैं, इजाफी बाल होते हैं, उसको भी औरत खत्म करे, क्योंकि मर्द और औरत के जिस्म में यही तो फर्क होना चाहिए कि वो पाक होना चाहिए गैर जरूरी बालों से। दूसरा जो, अच्छा इसमें भी बहुत सारे मसाइल हैं, ये कोई थोड़ा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है, और इसको समझना चाहिए। अम, लेकिन हम आगे चलते हैं। चले, नाखून काटने का आसान तरीका जो हुजूर अक़दस से मरवी है वो ये है कि दाहिने हाथ के कलमे की उंगली से शुरू किया जाए और चुंगली जो होती है उस पे ख़त्म कर दिया जाए। ठीक है। फिर बाएं हाथ की तरफ आए और चुंगली से शुरू करें, चिंगली और चुंगली उससे शुरू करें और फिर अंगूठे पे आके खत्म करें। फिर दोबारा दाएं हाथ की तरफ आए और जो अंगूठा है उसके नाखून को भी तरशवाए। इस सूरत में दाहिने हाथ से ही शुरू हुआ और दाहिने हाथ पर ही खत्म हुआ। लेकिन पाँव के जो नाखून है ना उसके बारे में कोई हमें तरतीब मनकूल नहीं है। इसीलिए बेहतर यह है कि हमें तो खिलाल के बारे में समझाया गया था, खिलाल के बारे में, कि उसको चुंगली से शुरू किया जाता है और फिर इसको चिंगली पर ही ख़त्म कर दिया जाता है,
تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ دائیں جو انگلی جو پاؤں ہے اس کی چھنگلی سے اس کے ناخن کو کاٹیں، اور پھر آتے آتے پاؤں کے انگوٹھے کی طرف آئیں، پھر دوسرے انگوٹھے کی طرف آئیں اور جا کے چھنگلی پہ ختم کریں۔ یہ مجھے کیوں ڈاؤٹ میں ڈال دیا؟ یا اللہ، یہ ہم نے دیکھا بھی تھا ویسے بھی۔ چنگیا چنگلی چنگلی چھنگولی۔ چنگولی، یہ لوگو، یہ تو کوئی اور ہی تلفظ نکل آیا۔ چنگولی، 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 لیا، یہ عجیب چکر ہو گیا عائشہ۔ چنگولی، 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 لہ، اور مشکل کر دیا ہم نے اپنے لیے۔ چنگولی، چنگولی، یہ دوسرا دیکھتے ہیں ذرا، یہ اردو کا کی لغت دیکھتے ہیں، ڈکشنری دیکھتے ہیں۔ چنگولی، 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 چنگلی، چنگلی۔ اچھا جی، چلو، کہاں تھے ہم لوگ؟ دان سے ناخن نہ کاٹنا چاہیے، کھٹکنا چاہیے کہ مکروہ ہے؟ ہاں، دانت سے ناخنوں کو نہیں کاٹنا چاہیے، مکروہ ہے، اور اس میں ایک مرض جو ہے برس کا وہ بھی لگ سکتا ہے، اس لیے اس سے برکت بھی جاتی رہتی ہے، ایسا نہ کیا کریں۔ ہر جمعے کو اگر ناخن نہ تراش سکیں تو 15ویں دن تراشے، اور اس کی انتہائی مدت 40 دن ہے۔ کچھ لڑکیوں میں ناخن بڑھانے، انہیں نوکیلے بنانے اور پھر ان پر ناخن پالش کا فیشن بڑھتا جا رہا ہے۔ ماں باپ اور گھر کے بڑوں کو چاہیے کہ اس وبا کو، جو زمانے جاہلیت کی یادگار ہے، سختی سے منع کر دیں۔ ارے بھائی دیکھ لو، کنگا کرنے یا سر دھونے میں جو بال سر سے جدا ہو، انہیں یوں ہی عورت کے پاؤں کے جو ناخن ہے وہ کاٹے تو عورت پر لازم ہے کہ انہیں زمین میں دفن کر دے، یا کہیں چھپا دیں، یا ایسی جگہ ڈال دیں کہ ان پر کسی اجنبی کی نظر نہ پڑے۔ یار یہ بڑی عجیب بات ہو گئی کہ آج کل دیکھتے ہیں کہ جو خواتین ہیں وہ مردوں سے بال بنواتی ہیں، اور مرد جو ہے وہ اس کے خوش نصیب جو ہے وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہا ہوتا ہے، اور اسے باجی ایسے کروں، باجی ویسے کروں، یہ اچھا لگے گا اور یہ اچھا لگے گا۔ تو یہ بڑا ہی جو ہے وہ معیوب ہے، گناہ ہے، سخت ترین حرام ہے۔ عورت کو تو بال بھی نہیں دکھانے چاہیے، غیر نامحرم کو بال بھی نہیں دکھانے چاہیے، جائے کہ آپ جو ہے مردوں سے اپنے بال کٹوائیں۔ تو یہ کیا جاہلیت کے زمانے سے بھی ہم کوئی پتہ نہیں، اس سے بھی کوئی پہلے کوئی زمانہ گزرا ہے، اس میں ہم چلے گئے ہیں شاید۔ اور یہ سارا ایلیٹ کلاس کرتی ہے، اور فیشن کے نام پہ کرتی ہے، اور یہ اس کو ضرورت سمجھتے ہیں۔ اداکار جتنے بھی اداکار ہیں، اداکاری تو معاف ہے نا، اداکاری آپ کر رہے ہیں، بے پردگی کی کر رہے ہیں، یہ تو شاید معاف ہو جائے آپ کو، لیکن ساتھ میں جو اور برائیاں آپ شروع کر دیتے ہیں اداکاری کے نام پہ، کے ساتھ شراب بھی پینا شروع کر دیا، اسموکنگ بھی شروع کر دی، جینس پہننا شروع کر دی، وہ بھی پھٹی ہوئی جینس پہننا شروع کر دیتے ہیں، اسی طرح مردوں سے میک اپ کرواتی رہتی ہیں، ہونٹوں پہ ہاتھ لگواتی رہتی ہیں، گالوں پہ وہ ہاتھ لگواتی رہتی ہیں۔ یہ کہاں سے ضرورت بن گیا آپ کی؟ کتنے پیسے دیتے ہیں آپ کو اداکاری کے جو یہ تم نے شروع کر دیا ہے؟ اچھی بڑی مسلمان خواتین ہیں، اور یہ ایسے کاموں میں جو ہے وہ بالکل ان کو حیا نہیں آتی۔ یہ سراسر حرام ہے، سراسر بدکاری ہے، اور سراسر جو ہے یہ خلاف شرع کام ہے، انتہائی برا ہے، لیکن یہ بس ہو رہا ہے آپ کے سب کے سامنے۔ آپ کے ذہن میں کوئی ہے؟ اب آپ کچھ بتائیں مجھے، ہم تو تھکے ہوئے، چونکہ بہت عرصے ہم تو مسلسل جو ہے کلاسیں لے رہے ہیں، بتائیں مجھے ذرا، آپ کے ذہن میں کوئی بات ہے تو ذرا وہ کر لیتے ہیں پلیز۔ سر ایک سوال یہ تھا کہ جیسے آپ نے کہا کہ ناخن جو ہے وہ 40 دن تک ضرور کاٹ لینے چاہیے، تو اسی طرح جو بالوں کی صفائی ہوتی ہے اس کے لیے بھی 40 ڈیز کا ہی ہاں ہے جی، مطلب مدت بالکل ہے؟ صحیح،
زیر ناف بالوں کی بات انشاءاللہ اگلی کلاس میں کرنے والے ہیں، اور زیر ناف بال اس کی مقدار بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ کہاں سے کہاں کاٹنے ہیں، یہ پتہ ہونا چاہیے آپ کو۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی جو مقدار ہے نا، اب اس میں سمجھے بات کو، مسئلہ کیا ہے کہ جتنی گندگی ہوتی ہے نا، گندگی اس میں گندگی جمع ہوتی ہے، ناخنوں کا بھی یہی مسئلہ ہے، اور یہ جو ہمارے بغلوں کے بال ہوتے ہیں یا زیر ناف بال ہوتے ہیں، یہ ان میں بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ گندگی چپک جاتی ہے۔ اسی لیے جہاں جہاں بھی یہ بال جو ہے اس میں گندگی چھپکنے کا اندیشہ ہو، وہ سارے بال کاٹنے چاہیے۔ تو اس میں ہمیں جو ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے تعریف فرمائی ان لوگوں کی جو کہ ایکسٹرا جو ہے وہ صفائی کرتے ہوتے ہیں، اور ان میں وہ صحابہ شامل تھے جو ڈھیلے استعمال کرتے تھے اور پھر پانی بھی استعمال کرتے تھے۔ ہم لوگ ٹیشو بھی استعمال کرنا چاہیے ہمیں، آج کل تو ہمیں مٹی کے ڈھیلے نہیں ملیں گے نا، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہم لوگوں کو ٹیشو لینا چاہیے، اور ٹیشو جو ہے یہ بھی پانی کو جذب کرتا ہوتا ہے، یہ وہی کام کرتا ہے جو کہ مٹی کے ڈھیلے کرتے ہوتے ہیں، تو وہ استعمال کرنا چاہیے، اور پھر پانی بھی استعمال کرتے رہنا چاہیے۔ تو یہ جو 40 دن کا ہے نا، یہ انتہا ہے۔ 40 دن تک عام مسلمان، عام انسان وہ برداشت ہی نہیں کر پاتا ایسے بالوں کو، اور اس طرح کے جو ہے گندگی کو اور ناخنوں کو برداشت ہی نہیں کر پائے گا۔ تو 40 دن جو ہے نا، یہ انتہا ہے، انتہا ہے بس۔ پہلے خواتین جو ہے اپنے بالوں کو چھپایا کرتی تھی، اپنے بالوں کو کاٹ کے جمع کرتی رہتی تھی، ہمارے گھروں میں اتنے زیادہ بال ہوا کرتے تھے، اور ناخن بھی ایسے جمع کرتی رہتی تھی، پھر اس کو جو ہے جا کے کہیں دبا آتے تھے، یا پھر ہم اس کو دریا پانی میں بہا دیتے تھے، ایسا ہوتا تھا۔ اب تو خواتین کے بال ہی جو ہے نا، وہ پانی میں بہہ جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں، پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا نا خواتین اس کا حیا کرتی ہیں، کچھ نہیں، کہاں جاتی ہیں۔ سر فلش میں بھی تو بہا سکتے ہیں نا نیلز کاٹ کے؟ ہاں لیکن وہ کہاں ہاں یہ سوری، تھوڑا سا اس میں ایک مسئلہ یہ آ گیا ناخن کا، کہ ناخن جو ہے نا، یہ تقریب ہم انسان کو کیوں قبر میں جو ہے نا بڑی عزت و احترام کے ساتھ لے کے جاتے ہیں، حالانکہ اس کو ویسے بھی دبا سکتے ہیں، مر گیا تو بس اس کو دفن کر سکتے ہیں، لیکن اس کو صاف ستھرا کرتے ہیں اور باقاعدہ سے خوشبودار کرتے ہیں، یہ صرف اس کی عزت کے لیے، احترام کے لیے، ٹھیک ہے، انسانیت کی جو ہے نا وہ، تو یہ جو ناخن ہے نا، ان کو دبانا چاہیے، نہیں احترام دینا چاہیے، نہ کہ اس کو گندگی میں ڈال دو، ٹھیک ہے، تو نہ نہیں ڈالنا چاہیے۔ ایک مثلا میں دیکھوں کہ ناخن جو ہے اس کو فلش کرنا، ٹھیک ہے، میں دیکھتا ہوں کہ یہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں، یہ لوگوں نے فتاوجات پوچھے ہوئے ایسے، کٹے ہوئے ناخنوں کو بیت الخلاء میں فلش کرنا مکروہ ہے اور ناپسندیدہ ہے، اور گناہ کا باعث بن سکتا ہے۔ فقہ کرام کے مطابق انسانی ناخن جسم کا حصہ ہے اور ان کا احترام کرنا لازم ہے۔ دیکھیں نا، اب یہ میں بات آپ کو کر رہا تھا کہ دین کے اسباق سے بھی یہ چیز ہمیں سمجھ آتی ہے کہ انسان کی اپنی ایک قدر ہے، احترام ہے انسانی جسم کا، تو یہ ناخن اس کا حصہ ہوتے ہیں، اس لیے اس کو گندگی میں ڈالنا منع ہے، اسے احترام کرنا لازم ہوتا ہے انسانی جسم کا۔ انہیں بیت الخلاء یا گندے نالے میں بہانے سے بیماریاں پیدا ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ ناخن کاٹنے کے بعد کٹے ہوئے ناخنوں کو کسی پاک جگہ یا مٹی میں دفن کرنا افضل ہے، یا پھر اگر دفن کرنا ممکن نہ ہو تو انہیں کسی کاغذ یا کپڑے میں لپیٹ کر کسی محفوظ جگہ، مثلا باغیچے وغیرہ میں ڈال دیں۔ گندگی سے پرہیز کریں، انہیں کھلے کوڑے دان میں پھینکنے سے گریز کریں تاکہ یہ گندگی اور پاؤں تلے آنے سے محفوظ رہ سکے۔ یہ تھا سارا آپ کو جو بتایا ہے مسئلہ، یہ ناخنوں کا ہے۔ تو ناخنوں کو ہمیشہ حیا میں رکھا کرو، کبھی بھی مردوں سے نہیں کٹوانا چاہیے، کبھی بھی نہیں، مردوں کو دکھانا بھی نہیں چاہیے، بالکل بھی نہیں، بالوں کو اس کو چھپا کے رکھا کرو، یہ سطر ہے تمہارا، تمہارا حسن ہے یہ بال، تو اس کو شوہر کو دکھایا کرو تو شوہر خوش بھی ہوگا کہ صرف میرے لیے ہے میری جان، اپنی بیوی بس اپنا کیا کہتے ہیں وہ، میری بیوی میری مرضی کی کیا، صرف جو ہے وہ شوہر کو ہی بس، اور کسی کے لیے نہیں۔ اللہ اکبر و کبیرہ، اور ذہن میں کیا ہے تھوڑا بتائیے گا پلیز۔ پھر اسی طرح جیسے یہ ماہواری کے جو دن ہیں اس میں بھی جیسے شروع میں جیسے ہم پڑھتے ہیں ازواج مطہرات کے بارے میں یا صحابیات کے بارے میں کہ وہ کپڑا استعمال کرتی تھی اور پھر وہ اسی کو ہاں دھو کر دوبارہ، اب آج کل کے زمانے میں تو آپ کو پتہ ہے یہ سینیٹری پیڈز اور یہ سب کچھ آ گیا جس کو
कागज में लपेट के फेंक दिया जाता है डस्टबिन में, तो सर इसके लिए क्या मतलब है, ये हाँ, जायज है? शाबाश, ये गंदगी है ना, ये गंदगी है। और इस तरह तो हम ये गंदा खून भी रसूल पाक भी निकालते थे। और ये जो है ये पलीद भी है, यानी खून जो होता है ये पलीद होता है ना, नजस है। तो इसीलिए इसको, नाखून तो नहीं है ना ही बाल है, तो इसलिए ये तो है, इसको आप गंदगी में बहा सकते हैं। और जैसे पखाना होता है आपका, पेशाब होता है, ये भी वहीं से निकल रहा है, तो इसको जाने दें। और ये गंदगी है, इसको गंदगी ही कहा गया है। तो इसको बिल्कुल कर सकते हैं। पहले कपड़ा रखते थे, और वो उनकी माली माशी हालत की वजह से भी था। अब तो जो है माशाल्लाह से लोगों के पास उसी कीमत में कपड़ा महंगा है, और वो जो है वो टिशू क्या मिलते हैं उसको, वो जो मिलते हैं खवातीन के लिए, वो पैड्स वगैरह, ये सारे ये सस्ते हैं। तो वो ज़रूर रखा करें, सफाई का ख्याल रखें। यही तो आपको मैंने अर्ज़ किया कि पहले वो मिट्टी के ढीले इस्तेमाल करते थे सहाबा कराम, उससे वो पानी चूस लिया करता था वो सारे उनके, जो उसको बोलते थे हम लोग, यानी एक हमारा होता है इस्तंजा, होता है ना इस्तंजा, ये बड़ा मशहूर है इस्तंजा, सबको पता है इस्तंजे का। और एक हमारा वुजू होता है। तीसरी चीज होती है इस्तबरा। इस्तबरा का मतलब यही था कि पेशाब के बाद ढीला इस्तेमाल करें, ताकि वो गंदगी को चूस ले। ठीक है, उसके बाद फिर आप जो है ना वुजू करते थे और इस्तंजा करते थे। तो इसी तरह खवातीन का अगर यहाँ ये सोचा जाए, तो खवातीन का जो मसला है उसमें भी ये जो पैड्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं ना, ये बहुत अच्छा करते हैं। ये टिश्यू की जगह पर ये चीज़ें हैं सारी, तो ये बहुत अच्छा है, उनको बीमारियों से भी बचाएगा, और उनकी सफाई भी साफ रखेगा। क्योंकि सफाई जो है ना, ये निसफ ईमान है। तो सफाई की तारीफ ही होगी आपकी, ये होना चाहिए। इस पे एक फिल्म लेकिन है, सर इसमें एक एक, चीज और सॉरी भी है आयशा ना कि जान, जैसे ये चीज भी मना। आयशा सॉरी, एक फिल्म है इसके बारे में, वो अक्षय कुमार की, उसका नाम क्या है पता नहीं यार, वो उसमें इसी पे जो है वो फोकस है, वो खुद, जी ठीक क्या अच्छा। कौन सी फिल्म है पता नहीं। वो टॉयलेट तो उसकी अलग से एक मूवी है ना, हाँ ये अलग से है, ये अलग है, ये कोई और है। उसका नाम मुझे नहीं पता है वो क्या नाम है, जी, लेकिन लेकिन वो मैं नाम भूल गई हूँ। वो भी इसी में सारा प्रोसेस दिखाते हैं कि ये सारा पाकीज़गी के लिए होता है। तो जहां पाकीज़गी है ना, वो हमारे लिए है, हमारी खवातीन के लिए है। लेकिन सर एक चीज और भी तो है ना, ये देखिए ना कि जिस तरह से अभी भी जैसे अगर हमारे घरों में कोई काम वाली और इस तरह से हैं और वो नहीं यूज करते, तो पुराने जमाने में भी ये होता था कि उसको कपड़े को नॉर्मली जला दिया जाता था, ये सुनने में आता है, ज़ाहिर है अब हमें हाँ, तो नहीं पता। हाँ, ठीक है। लेकिन जिस तरह से कुछ लोग जो ये जो असरात वगैरह का इलाज करने वाले हैं, तो वो इस चीज पर सख्त वो करते हैं तनकीद के ये जो हम लोग डस्टबिन के अंदर उनको डाल देते हैं। अब जाहिर है एक एक करके हम कहीं बाहर तो नहीं फेंक सकते। अब जिस तरह हमारे क्या वो जैसे अपार्टमेंट्स में शूटर्स है, तो अब हम एक एक फेंकने तो नहीं जा सकते ना। हाँ, ये एहतियात कर सकते हैं कि सुबह से लेकर रात तक जो है वो आप एक शॉपर में करके आप फेंक दो। लेकिन वो कहते हैं कि एक एक मतलब आप जो डस्टबिन में भी डालते हैं, ये तरीका भी ठीक नहीं है। या जिस तो तरह से ये, इवन हम जब नहाते हैं, तो आप देखें ना कि ड्रेनेज में के साथ जो उधर है वहां थोड़े बहुत बाल हो जाते हैं, तो जाहिर है कि वो आपको फौरन ही फेंकने। अब वो आप कहते हैं कि नहीं जी, फ्लश में ना बहाएं, तो वो हाँ, हम आप वो अलग सोर्स टिश्यू की बात पेपर। करें, नहीं आप तो कपड़े की बात नहीं कर रही ना, आप तो वो नाखून की और उसकी बात कर रही हैं। ठीक है, उसमें, नहीं, मैं दो बातें कर रही हूँ। मैं एक सैनिटरी पैड्स की बात कर रही हूँ कि वो भी डस्टबिन में बाथरूम में रखने से मना किया गया है, नहीं वो ना नहीं है हमारे यहाँ क्योंकि पे, जाहिर है कि हमें वो अलग है भाई, देखो दोनों को नहीं है। मिलाओ ना। मैं तो बता दूं, अथवा से बता दूं, मैं दोनों का बता देता हूँ ना, मैंने उसका बताया क्योंकि आपको। उसमें जो जो असरात वगैरह का इलाज करते हैं ना, वो ये कहते हैं कि बाथरूम तो है ही, देखे ना, शैतान की जगह। अच्छा, तो आप एक चीज जो है वो वहां पर आप छोड़ देते हैं। फिर देखो इसी ये तरह तो जब देखें, ये नहाते तो थे। तजर्बात हैं, देखिए शरीयत का ये हुक्म नहीं है, देखें ये तजर्बात हाँ, हैं, जो शरीयत कि का वो हुक्म नहीं देखें है, वो क्या ठीक कर है। रहे हैं। वो लोग तो अपने तजर्बात आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जैसे डॉक्टर हमें बताएंगे कि कपड़ा इस्तेमाल ना करो। अब देखें वो डॉक्टर सही कह रहे हैं कि यार वो जो कपड़ा होता है वो शायद उसमें जरासीम ज्यादा हो बनिस्बत इसके कि जो टिश्यू इस्तेमाल करते हैं या जो पैड इस्तेमाल करते हैं वो साफ होते हैं। तो वो तो अपने तजर्बात से आपको बता रहे हैं, आपको ठीक है चीज़ों के बारे में बता रहे हैं। तो वो उनके अपने तजर्बात हैं। मैंने आपको बताया कि और सर हम इस तरह ये जो इवन दुआ भी जो हम पढ़ते हैं बाथरूम जाते ये वक्त, वो तो अलग है। पहले जमाने में तो बाथरूम ही नहीं होते थे। हाँ सुने ना, होते थे, क्यों नहीं होते थे, वो वॉशरूम होते थे यार, पूरे पूरे वॉशरूम होते थे। अच्छा सुने मेरी बात जरा, उसको तीन चीजें हो गई लड़की। एक वो जो नाखून का है और बाल है, वो जिस्म का हिस्सा है, इसीलिए उसका एहतराम लाजिम है, उसको
یا تو جلانا ہے یا اس کو دفنانا ہے یا پانی میں کہیں بہا دو گمنام جگہ پہ، تاکہ وہ گمنام ہو جائے، ختم ہو جائے، کوئی باری پتھر رکھ دو دریا میں بالکل ڈوب جائے وہ نیچے، ٹھیک ہے۔ ایک تو وہ ہے۔ جو آپ کا جو کپڑا ہے نا، حیض کا کپڑا ہے، اس کا طریقہ کا اس کو کرنا کیا ہے دیکھیں۔ فرماتے ہیں کہ استعمال کپڑوں کو جو زمین میں دفن کرنا ہے وہ سب سے بہترین طریقہ ہے، تاہم اگر دفن کرنا مشکل ہو تو رازداری اور صفائی کے پیش نظر اس کو جلانا بھی جائز ہے۔ آپ گھر میں یا کسی اور محفوظ جگہ پر انہیں جلا بھی سکتی ہیں۔ یہ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ یہ حیا ہے نا، خواتین جو ہوتی ہیں ایسے کپڑوں کو چھپایا کرتی تھی، لیکن آج تو میں دیکھتا ہوں آج تو بہت سے کپڑوں کو لٹکایا ہوتا ہے، ایسے گندے کپڑوں کو بھی سامنے لگی ہوتی ہے، مرد بھی دیکھتے ہیں عورتیں بھی دیکھتی ہیں۔ یہ حیا ہونا چاہیے، تھوڑا سا اس کو چھپا کے رکھنا چاہیے۔ جو خواتین کے جو کپڑے ہیں الگ سے، جو ان کے کپڑے ہیں جو صرف خواتین کے لیے ہیں، وہ جو انڈر ڈریس ہوتے ہیں آپ کے، وہ سب اس کو چھپا کے رکھنا چاہیے۔ یہ حیا کا تقاضا ہے کہ اس کو الگ سے رکھا جائے، اسی میں یہ کپڑا بھی شامل ہے۔ تو اس کو آپ ہمیشہ رازداری میں رکھا کریں، چھپا کے رکھا کریں، یا پھر اس کو جلا دیں یا دفنا دیں کہیں، اس کو جو ہے نا آپ نے چھپا کے رکھنا ہے۔ حتیٰ کہ اپنے گھر کے مردوں سے بھی سب سے بہترین طریقہ دفنانے کا تھا۔ پہلے زمینیں بہت ہوتی تھی، اب تو زمینیں کہاں ہیں ہمارے پاس۔ تو اب کیا کریں گے کہ اب لوگ کیا کریں گے، پرائیویسی میں پردہ پوشی کر کے ان کو جلا دیں آپ۔ اب کوڑے دان میں ڈالنا، اگر جلانا یا دفنانا ممکن نہ ہو تو انہیں کسی شاپر یا کاغذ میں اچھی طرح سے لپیٹ دیں اور کوڑے دان میں جا کے پھینک آئیں، باہر جو مین ہوتا ہے بچوں کو دے دیں تاکہ وہ وہاں اس کو پھینک آئیں۔ تو یہ اس سے آپ جو ہے نا بچ جائیں گے، اور گناہ سے۔ یہ تو الگ چیز ہے، یہ تو گندگی ہے نا، اسی لیے اس کو نکالنا چاہیے۔ یہ فتویٰ ہے کہ خواتین اپنے غیر ضروری کاٹے ہوئے بال، حیض کے کپڑے، ٹشو وغیرہ کسی زمین وغیرہ میں دفنا دے، تاہم اگر دفنانے کے بجائے جلائیں یا کسی اور متبادل طریقے سے ضائع کریں تب بھی ٹھیک ہے، البتہ اگر ایسی جگہ پھینکنا جو گندگی یا بیماری یا بے حیائی پھیلانے کا سبب ہو تو یہ مکروہ ہے۔ بس اس کو آپ کو تھوڑا سا واضح کر دیا۔ اچھا، ایک اور چیز آپ نے کیا کہی؟ اور سر ایک چیز یہ بھی ہے کہ اگر جس طرح سے نارملی تو ظاہر ہے کہ سر کے بالوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے نا، کہ جیسے جب آپ نہاتے ہیں تو ڈرینیج میں تھوڑے سے بال آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہوتے ہیں، تو وہ کیا آپ اس کو بھی لپیٹ کے رکھیں یا اس کو آپ ڈسٹ بن میں پھینکیں گے؟ کیونکہ ہوتے تو وہ سر کے ہی ہیں نا، جب آپ نہاتے ہیں تو بال گر جاتے ہیں وہی تو، تھوڑے سے، تو وہ یہی، آپ یہ جو بال تھے آپ کے، یہی تو آپ کا حیا تھے، یہی خواتین جمع کرتی تھی، یہ جو بال گر تو جاتے وہ ہیں تو اب کنگھی، گیلے بھی ہوئے ہوئے ہوتے ہیں پانی میں، جس طرح سے وہ ڈرینیج بھی خشک بھی جب ہو جائیں گے نا، ہوتے ہیں وہ خشک اوپر۔ بھی ہو جائیں گے، آپ خود بھی تو ساری گیلی ہے نا۔ تو وہ سارے وہ بال جو ہے وہ جمع کریں، اور اس کو، یہی تو پراپر طریقہ تھا کہ اس کو جمع کریں۔ اگر آپ کے بال جو ہیں وہ کہاں جائیں گے، یہ نیچے آپ کے جو یہ ہمارا جو فلش کا سسٹم ہوتا ہے یہ الگ ہوتا ہے، اور جو پانی ہوتا ہے غسل خانے کا وہ الگ جا رہا ہوتا ہے۔ اگر یہ کوئی کنویں میں جا رہا ہے نا، الگ سے کوئی اس کی جگہ ہے تو اس کو جانے دے، پھر وہی تو جگہ ہے اس کی دفنانے کی۔ کہ اگر کوئی الگ سے کنواں ہے اس کا جو کہ وہ گندگی اس میں نہیں جا رہی، تو اس پانی والے کنویں میں اس کو جانے دیں، یہ پھر جا سکتے ہیں، پھر وہی تو چھپانے کی جگہ تھی۔ نہیں، جیسے اگر سنک میں بال آپ دھو رہے ہیں اور سنک میں سے ڈرینیج میں سے نکل رہا ہے تو وہ تو جا ہی رہے ہیں نا پھر۔ اب وہ کہاں جا رہے ہیں یہ تو پوچھ رہا ہوں، کہاں جا رہے ہیں؟ مختلف ہے، لوگ مختلف ہیں، لوگوں کے پانی مختلف طریقے سے جا رہا ہوتا ہے۔ آپ کا پانی کہاں جا رہا ہے؟ کیا گندے میں جا رہا ہے، مکس ہو رہا ہے فلش کے ساتھ؟ پھر تو نہیں ہونا چاہیے، چونکہ یہ بےعزتی ہے اور بے ادبی ہے، اور احترام نہیں ہے بالوں کا، انسانی بالوں کا۔ اس کو ہمیں احترام دینا ہے، اور ناخنوں کا بھی، اس کو الگ رکھیں گے۔ باقی چیزوں کو آپ مکس اپ کر سکتی ہیں۔ اب یہ جو کپڑا ہوتا تھا نا، کپڑا بھی آج کل تو صاف ہو جاتا ہے فوراً ہی، پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کسی کو کہ یہ کیا ہوا، اس کو اتنا بھی صاف کر سکتے ہیں، اتنے واشنگ مشینز آ گئے ہیں، آپ ڈالیں اور فوراً ہی ٹھیک ہو جائے گا، مردوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے۔ لیکن حیا ہونا چاہیے، بس یہ چیزیں ساری جتنے بھی ہیں آپ کے جو خاص مخصوص کپڑے ہیں خواتین کے، وہ سب جو ہے وہ مردوں سے چھپا کے رکھنا چاہیے، چاہے وہ گھر کے مرد ہوں یا چاہے وہ پرائے گھر کے جو ہے نا لوگ ہوں اور نامحرم ہو، سب سے چھپا کے رکھنا چاہیے، اسی میں حیا ہے بس۔ یہی مین جو ہے، اب خود خواتین جو ہے نا راستے نکال لیتی تھی، کہاں تھی وہ خواتین؟ اب تو وہ، آپ جب لوگوں نے فرض کو چھوڑ دیا نا، تو یہ تو وہ لوگ مستحبات کا خیال رکھتے تھے جو بڑے لوگ تھے ہمارے، اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے آباء و اجداد ولی تھے، ولی۔ وہ تو ہم اگر اپنے گناہوں کو دیکھیں گے تو ہمارے گناہ اتنے بڑھ گئے ہیں کہ نہ پوچھو، وہ تو بغیر عمل کے ہی ولی اللہ تھے ہمارے بڑے، چونکہ وہ جو بال ہوتے تھے، خواتین کے بال ہوتے تھے یا ناخن ہوتے تھے یا ان کے کپڑے ہوتے تھے، وہ بڑے پرائیویسی میں رکھتے ہوتے تھے، اتنے چھوٹے سے گھر میں بھی پتہ نہیں چلتا تھا، بمشکل ایک باکس ہوتا تھا ان کے پاس، اس میں بھی نہیں پتہ چلتا تھا کہ کہاں رکھتے تھے یہ سارے، لیکن نہیں پتہ چلتا تھا۔
अब तो सारा सरेआम होता है हर चीज़, तो ये चीज़ें हमें छुपानी चाहिए। अब वो करते थे वो लोग, और वो लोग, मैं कह रहा हूँ कि वो लोग मुस्तहब्बात का ख्याल रखते थे, तो अल्लाह ताला ने उनके फ़राइज़ का ख्याल रखा। आज हम फ़र्ज का ख्याल, जो फ़र्ज पर्दा है वो नहीं कर रहे ना, तो ये किन चीज़ों में पड़ गए हो कि अब मुझे ये बताओ कि उनका क्या करना है, उनका क्या करना है। ये चीज़ें तो फिर भी ऐसा ना कि मकरूह है, तो मकरूह की फिक्र कर रही हो, और जो फर्ज चीजें हैं उसकी फिक्र ही कोई नहीं है, जो अल्लाह ताला ने आप पे फर्ज की हुई है वो चीज उसका नहीं करना चाहिए। तो हम लोगों ने फर्जों को जाया कर दिया, अल्लाह ताला ने हमारे मुस्तहब्बात को भी जाया कर दिया। वो लोग मुस्तहब्बात का ख्याल रखा करते थे, इसीलिए अल्लाह ताला ने उनकी सुन्नतों को भी, फराइज को भी बचा के रखा और उनकी हिफाजत करते रहे। यही तरीका है, बिल्कुल यही यही है इस जमाने का दस्तूर, और अल्लाह ताला का उसूल यही है। तो बस इसमें देखना चाहिए आप लोग। हम्म। इससे मुझे अहले बैत का भी एक वाक़या याद आ गया कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर जो कि मुफ्ती हैं सहाबा में, उनसे किसी ने मसला पूछा कि ये जो मच्छर होता है, जो खून इसका, ये जो अगर कपड़े पे इसको मार दो तो खून इसका कपड़े पे लग जाता है, इसका क्या हुक्म है। तो उन्होंने कहा कहाँ से आए हो, हज पे आए थे, किस पे, कहाँ कहाँ से आए हो। उसने कहा इराक से, नजफ से आए हैं, अपना कूफा से आए हैं। तो उन्होंने कहा कि अहले बैत का खून बहा दिया, तुम्हें मच्छर के खून की फिक्र है, चल उठ यहाँ से। अंदाजा करें आप कि हमें ऐसे मिसाल करते हैं। तो ये दुआ करो अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमारा, अब देखो ना, ये एक और भी, ये मैंने आपको तजुर्बे की बात बताई है, ठीक है, कि जो लोग मुस्तहब अमल का, मुस्तहब जिसे हम मुस्तहब कहते हैं, जिसमें सवाब होगा, गुनाह नहीं है, जो लोग उसकी पाबंदी करते हैं ना, जैसे इसाले सवाब है, कि अगर आप अपने वालिदैन के लिए इसाले सवाब करते हैं, ये मुस्तहब है, आप करेंगे तो सवाब होगा ना, नहीं करेंगे तो गुनाह तो कोई नहीं किसी को। लेकिन अगर आप इसाले सवाब का ख्याल नहीं रखेंगे, मसलन मुस्तहब का ख्याल नहीं रखेंगे, यूं समझ लें कि 2 रकात नफल है जुम्मे के दिन, जुम्मे की नमाज में, आप उनका ख्याल नहीं करते, तो आपकी सुन्नतें भी ज़ाया होती जाएंगी, ठीक है ना, फर्ज आप पढ़ते जाएंगे। जो लोग सुन्नतों में भी गौर फिक्र करते हैं और पाबंदी करते हैं, नवाफिल में भी पाबंदी करते हैं, अल्लाह ताला उनके फ़र्ज को कभी ज़ाया नहीं करता, उनकी नमाजें कज़ा नहीं होती। और जो लोग नमाजों में सुस्ती करते हैं, कज़ा करते हैं, उनके नवाफिल बहुत दूर की बात, उनकी फर्ज नमाजें भी जाती रहती हैं, वो चाहें भी तो नहीं पढ़ सकते होते। ये उसूल है इसका। तो अगर आपने आज पर्दे का, जो फर्ज पर्दा है, उसके हुक्म को तोड़ दिया और उसका ख्याल नहीं किया और उसको हल्का समझा, तो जो आपकी औलाद आएगी ना, वो आपसे 2-4 कदम आगे चली जाएंगी। वो फिर वो न मुस्तहब होगा, ना कोई फर्ज होगा, और कुछ भी नहीं बचेगा उनके खाते में। ये ज़हन में रखिएगा, ठीक है, ये एक उसूल है दुनिया का, याद रखें बस। ऐसे ही होता रहा है मुसलसल, तो आप ये समझिए, ये बात भी नोट करने वाली है, ठीक है। हमेशा इस वजह से अपने आप को सुधारिए रखिएगा कि हमारे बच्चे की क्या बनेगा। बच्चों की खातिर मैं, मुझे जो है ना ऐसा कुछ करना पड़ रहा है यार, ये बच्चे होते हैं घर में, देखते हैं, तो मुझे भी ऐसा करना पड़ता है। ये है, ये चीजें हैं बस। जी, जी दिनेश भाभी। भाई एक बात पूछनी थी कि हमने एक क्लास में एक दफा ये पढ़ा था कि जब बंदा सजदा कर रहा होता है या कोई भी नमाज का जो ये रुकन है, ये वाले, इसमें इतनी देर वेट नहीं करना चाहिए कि 3 दफा बंदा जिसमें सुबहान अल्लाह पढ़ ले। मतलब इतनी देर ताहीर नहीं होनी चाहिए एक रुकन से दूसरे रुकन में जाते वक्त। हाँ, तो ये मैंने पूछना था कि जैसे जब सजदा करते हैं तो जब हम तस्बीहात के बाद, तो उस दिन आप कह रहे थे कि नमाज के अंदर दुआ किया करें, उसके बाद इस तरह का आपने कुछ कहा, तो उस दिन से मेरे दुआ में आ रहा था कि तो फिर हम सजदे में जब तस्बीहात के बाद अगर वहां पे दुआ के लिए रुक जाए तो वो वाला इसमें शामिल होता है कि नहीं होता? अच्छा, हाँ, आप कह रही हैं, ताहीर। शाबाश। आपने कहा कि होता क्या है, मसला पहले समझिएगा, कि नमाज के किसी भी फर्ज या वाजिब की अदायगी में इतनी ताखीर करना कि 3 बार बंदा सुबहान अल्लाह कह सके, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अगर आपने इतनी देर कर दी एक रुकन से दूसरे रुकन में जाने से, ठीक है, आप रुकू में अपने अपने सूरत फातिहा पढ़ ली, सूरत मिला दी, अब आप खड़े हैं, रुकू में नहीं जा रहे, आपने सोचों में गुम है, आप इतनी देर कर दी कि सुबहान अल्लाह 3 दफा बंदा कह सकता होता है, इस ताखीर पर आपको सजदा सहव करना लाजिम हो जाता है, ठीक है। इतनी देर नमाज में खामोश रहे या किसी भी रुकन में आपने ताखीर कर दी, बस ये जो है आपको इस पे सजदा सहव करना होगा, ठीक है ना।
اور اگر بھول کر یا غلطی سے کسی فرض یا واجب کی ادائیگی میں اتنی تاخیر ہو جائے نا تو نماز مکمل کرنے کے لیے سجدہ سہو کرنا ہوگا آپ کو، یہ واجب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بات اہم ہے۔ لیکن ہم آخر میں کیوں نہیں کرتے؟ یہ جو پتہ ہے کیا، نماز جو ہے جب آپ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد پڑھ لیتے ہیں نا، یہاں تک آپ کا جو ہے واجب ہے جب وہ ادا ہو جاتا ہے آپ کا، اس کے بعد یہ ساری نماز جو ہے نا وہ آپ کی جو ہے وہ آپ اس کو طویل کر سکتے ہیں، طویل سے طویل کر سکتے ہیں، یہی تو مقام ہے دعا کا۔ اسی لیے یہ طول دینا وہ طول نہیں ہے جو آپ کی نمازوں میں آپ گم ہو جاتے ہیں، یہ تو آپ دعاؤں میں گم ہو جاتے ہیں۔ تو اسی لیے جو ہے آپ کر سکتی ہیں، دعائیں کر سکتی ہیں، سجدے میں بھی دعائیں کر سکتے ہیں، آپ کو فقہ حنفی والے بھی منع نہیں کرتے، آپ سجدے میں دعائیں کریں نا، سجدے میں بیٹھے رہیں اور دعائیں کرتے رہیں، آپ اس میں کوئی آپ کو نہیں روکے گا، اس میں نہیں روک۔ نماز کے دوران جب ہم سجدہ کر رہے ہیں ہاں تسبیحات کے بعد وہاں پہ دعا کریں، دعا کی وجہ سے جو تاخیر ہے وہ نہیں اس میں کاؤنٹ ہاں ہوتی وہ پھر؟ نہیں کاؤنٹ ہوتی، شاباش، وہ نماز میں کاؤنٹ نہیں ہوتی۔ سجدہ میں دعا کرنی چاہیے، یہ بہت ساری تسبیحات ہیں وہ پڑھتے رہنا چاہیے مسلسل۔ سجدہ بڑی اہم جگہ ہے، بہت اہم جگہ ہے۔ اس میں تھوڑا سا اختلاف بھی ہے مسئلے میں، لیکن وہ بھی جو ہے وہ ہم پھر کر لیں گے، لیکن پڑھتے رہیں، یہ نہ چھوڑیں، آخر میں بھی نہ چھوڑیں اور اس میں بھی نہ چھوڑیں۔ میں نے بتایا تھا آپ کو کہ نماز سلام پھیرنے سے پہلے ضرور جو ہے وہ پڑھا کرے ربنا ارنا مناسکنا وتب علینا، یہ بس یہ 3 4 لفظ ہی پڑھ لیا کریں تو کافی ہے کہ یا اللہ مجھے حج کے مناسک سکھا، تو اللہ تعالیٰ حج بھی کروائے گا، عمرہ بھی کروائے گا اس دعا سے۔ اور بھی بہت کچھ، یہ بہت ساری دعائیں ہیں، یہاں دعائیں کرتے رہنا چاہیے۔ اچھا اچھا اور سر، بھی یہ کوئی؟ حج کی اور آپ عمرے کی بات کر رہے تھے، ویسے آپ نے یہ پہلے بھی ایک بار بتایا تھا، لیکن ایک دفعہ ریفریشر کے لیے، کہ جب عمرے پہ اگر جاتے ہیں اور اگر ماہواری شروع ہو جائے خواتین کو، تو وہ کس حد تک جا سکتی ہیں اور کیا کر سکتی ہیں؟ اگر یہ دوبارہ سے ایک دفعہ پلیز بتا دیں۔ یار یہ تو مسئلہ بہت طویل ہے، اور لیکن حیض میں جو ہے نا آپ کسی بھی مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی بیماری میں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کا جو ہے وہ آپ شروع ہی نہیں کر پائیں گی۔ یا اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ وہی خواتین حالت حیض میں مخصوص ایام میں احرام باندھ سکتی ہیں اور عمرہ کے تمام مناسک سوائے طواف کے ادا کر سکتی ہیں۔ طواف سے قبل پاک ہونا لازمی ہے، اگر واپسی سے پہلے پاک ہونا ممکن نہ ہو تو مجبوراً اسی حالت میں طواف کر کے دم یعنی ایک بکری کی قربانی دینا لازمی ہوگی۔ کہتے ہیں کہ عورت حیض کی حالت میں بھی میقات سے احرام باندھ سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کہہ رہے تھے نا کہ کہاں تک جا سکتے ہیں، تو یہ ذرا سنیے گا کہ عورت حیض کی حالت میں بھی میقات سے احرام باندھ سکتی ہے اور نیت کے الفاظ کہہ سکتی ہے۔ احرام باندھتے وقت جو 2 رکعت نوافل پڑھے جاتے ہیں وہ اس حالت میں ادا نہیں کیے جائیں گے۔ طواف کعبہ، پاک ہونے تک طواف کرنا منع ہے۔ مسجد حرام میں داخل ہونا اور طواف کرنا اس حالت میں جائز نہیں ہے، مسجد میں داخل ہی نہیں ہو سکتے آپ، اگر طواف کر لیا تو سخت گناہ ہے۔ اچھا، سعی کرنا، صفا مروہ کی سعی اور قصر کرنا، بالوں کا چھوٹا کرنا، تو صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنے اور بال کٹوانے کے لیے پاکیزگی شرط نہیں ہے، البتہ سعی طواف کے بعد کی جاتی ہے، اس لیے طواف کی تکمیل تک سعی نہیں کر سکتے۔ یہ جو صفا مروہ ہے نا یہ مسجد سے باہر کا ہے، اب تو شامل کر دیا ہوا ہے اس نے، لیکن ویسے یہ باہر کا ہے، تو وہ کر سکتے تھے، لیکن کیا ہوا کہ آپ نے طواف ہی نہیں کیا، اسی لیے جو ہے آپ نہیں کر سکتے۔ تو مسئلے کی 2 صورتیں ہیں، اگر قیام لمبا ہے یعنی پاک ہونے تک انتظار کریں، پاک ہونے کے بعد غسل کریں، طواف اور سعی کریں اور بال کٹوا کے احرام سے باہر آ جائیں، اس صورت میں کوئی دم یا کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ ہاں لیکن اگر آپ نے روانگی، آپ پہ ٹائم آ گیا، ڈیٹ آ گئی آپ کی واپسی کی، ویزا ختم ہو رہا ہے، فوری واپسی ہے اور پاک ہونے کی کوئی صورت ابھی نہیں ہے، تو مجبوراً حالت حیض میں غسل کر کے پٹی باندھ کر طواف کر لیں اور حدود حرم میں ایک دم وہ دے دیں۔ آپ یہ قربانی مکہ میں بھی کسی بھی اتھرائز جو اسلامی سینٹر ہے اس کے ذریعے سے ادا کر سکتی ہے۔ یہ تو بڑا اچھا مسئلہ جو ہے نا ہم نے چھیڑ دیا، بڑا اچھا ہو گیا، چلو یہ بھی ایک دفعہ دوبارہ دہرائی ہو گئی۔ یہ آمنہ کچھ کلیئر ہوا؟ جی سر، یعنی سر مجھے یہ سمجھ آیا کہ نہ کریں تو بہتر ہے، لیکن اگر مجبوری ہے اور آپ نے واپس آنا ہے تو پھر آپ جو ہیں
وہ دم آپ کو دینا پڑے گا اگر آپ نے हाँ طواف کر لیا تو، لازم بات ہے، بالکل ایسا ہی یعنی ہے، ویسا ہی ایسا ہی بالکل ایسا ہی۔ تو یہ تو خیر آپ کی، اب تو خیر آج کل آپ کو وہ بھی میڈیسن بھی مل جاتی ہے آپ کو نا، اس چیز کے لیے لازم بات ہے، اتنا جی بڑا سر، ایونٹ ہے آپ کے پاس۔ اور دوسرا یہ ہے کہ خواتین کو اپنے ایام کا پتہ ہوتا ہے، تو وہ جب بھی آپ کی جو ہے نا، جب عمرے کی ڈیٹ رکھی جائے تو آپ اپنے بیماری کے فوراً بعد کی ڈیٹ رکھیں، جیسے شادی کے ڈیٹ رکھتے ہوتے ہیں تو آپ اس میں جایا کریں عمرے کے لیے، یا پھر یہ ہو کہ آپ دن ہی اتنے لے کے جایا کریں کہ آپ کو سکون تو وہاں میسر ہو نا، اور آپ جو ہے نا پاکیزگی۔ میں نے بہت تکلیف میں دیکھی ہے خواتین کو، ویسے ہی بتا رہا ہوں آپ کو کہ اتنی میں نے اتنا دکھ اس بندے کا دیکھا تھا صرف، اور سوچ سکتا ہوں کہ جس بندے کو سجدے کی اجازت نہیں ہے، یعنی وہ بندہ جو بیماری کی وجہ سے، دل کی بیماری کی وجہ سے یا کمر کی بیماری کی وجہ سے سجدے میں نہیں جا سکتا، وہ بیچارہ اتنا دکھی، اس سے بڑا دکھ کوئی نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ بھی نہیں کر پا رہا۔ اس میں بڑا دکھ تھا میرے، یعنی یہ میرے لیے بہت بڑا دکھ ہے، اللہ مجھے بچائے رکھے اس سے۔ تو ہر کسی کو اللہ تعالیٰ بچائے رکھے۔ تو اب میں نے جو دوسرا دکھ دیکھا عمرے میں دیکھا نا، وہ یہ دیکھا ان خواتین کو دیکھا جو جن میں بیماری آ گئی، اور وہ بیچاری اپنے ہوٹلوں میں مقید ہو کے رہ گئی بیچاری، اور وہ مسجد تک نہیں آ سکتی، وہاں ہوتے ہوئے بھی نہیں آ سکتی۔ ان کے چہرے پہ جو دکھ اور غم کی کیفیت ہوتی ہے نا، وہ بھی بیان نہیں کر سکتا ہے، بہت بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ چلو جی، اور بھی کوئی ہے ذہن میں احباب؟ تو بھائی آپ نے یہ بتایا کہ مسجد میں ہی بندہ نہیں داخل ہو سکتا، ہاں تو جو حرم پاک ہے وہاں کا جو جدھر دیکھیں بندے سلیپر پہن کے جہاں تک آ رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم لوگ تو چلو نہیں پہنتے، جو جو صحن شروع ہوتا ہے وہاں بھی نہیں جا سکتے، کہ نہیں مسجد نہیں، کا مسجد اندر والا پارٹ نہیں جو ہے نہیں، وہ اب دیکھو انہوں نے حدود کو متعین کیا ہوا ہے مسجد کے نا، یہ جو باہر ہے اس کو وہ مسجد کہتے نہیں ہے، وہ جو اندر حدود ہے جہاں سے آپ صحن میں جاتے جا ہیں، سکتے۔ ہاں تو مسجد میں نہیں جا ہم، سکتے۔ اسی طرح نا بھابھی آپ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ وہ جو مزار بھی مسجد کے اندر ہو، اس مزار کے سلام کے لیے بھی خواتین نہیں جا سکتی بیماری میں، چونکہ آپ کو مسجد سے گزرنا ہے۔ لیکن اگر وہ مزار جو ہے وہ مسجد سے الگ ہے یا اس کا راستہ الگ ہے، تو بالکل مزار پہ جا سکتے ہیں۔ یہ اکثر میرے ساتھ ہوتا ہے کہ خواتین کو اکثر جو میں لے کے جاتا ہوں مزارات پہ، تو وہ جو ہے وہ اکثر یہ سوال کرتی ہے مجھے، میں تو پوری بسیں لے کے جاتا ہوں، پوری پوری بسیں لے کے جاتا ہوں خواتین کی روحانی سفر کے نام سے، جیسے میرے آپ کے ساتھ تعلقات ہیں نا، آپ جیسے خواتین کے ساتھ، اسی طرح میرے جو محلے کی خواتین ہیں نا، ہمارے یہاں پہ میری سسٹر کا اور میری مومانیوں کے یہاں پہ 4 مدارس ہیں خواتین کے۔ تو محلے کی جو ہے نا، محلے میں ویسے ہی میں کہہ دوں کہ بھائی چلو میں آپ کے ساتھ، کوئی مرد نہیں جاتا، میں کہتا ہوں چلو میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، چلے مزارات پہ لوگوں نے جانا ہوتا ہے، بہت سارے جو ہے نا ان کے ارمان ہوتے ہیں، تو میں کہتا ہوں میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، چلیں۔ تو پوری پوری بسیں ہوتی ہیں، بھری ہوتی ہیں لوگوں سے نا، جگہ نہیں ہوتی اس میں، کیونکہ میں پیسے لیتا ہی نہیں ان سے، وہ تھوڑے سے پیسے ہوتے ہیں، بھائی چلو بس اتنے دے دو کہ کرایہ میں دے سکوں، بس 200 200 400 500 500 جمع کر کے تو ان کو میں پورے پشاور کی سیر کرتا ہوں، پشاور سے باہر تک لے کے جاتا ہوں۔ تو ان کو میں بتاتا ہوں کہ کیسے آپ نے مزارات پہ جانا ہے، کیسے سلام کرنا ہے، کہاں تک آپ جا سکتی ہیں، کیا پڑھنا ہوتا ہے، آپ دعا کیسے مانگتے ہیں، اور جب آپ کسی کسی ولی کے مزار پہ جاتی ہیں تو کیا دعا مانگتے ہوتے ہیں، کیسے مانگتے ہوتے ہیں، وہ سارا طریقہ ان کو شرعی آداب کے تحت میں سکھاتا رہتا ہوں۔ تو وہ بڑے اچھے ٹور ہمارے ہوتے ہیں روحانی سفر کے۔ تو ان میں سے اکثر خواتین جو ہے نا وہ جھجکتے ہوئے یہ سوال کرتی ہوتی ہیں کہ کیا کریں، بیمار ہیں، تو میں یہی ان کو سمجھاتا ہوں کہ بھئی راستہ دیکھو، اگر تو کوئی راستہ جاتا ہے تو آپ جاؤ، نہیں ہے تو مسجد سے جانا ہے تو پھر نہیں جا سکتے آپ چھوڑ دیں اس کو۔ تو یہ مسئلہ جو ہے وہاں بھی آپ کو پیش آ سکتا ہے، مدینہ پاک میں بھی آپ کو یہ پیش آ سکتا ہے۔ اور جی بس چلے جی، اچھا ہو گیا، الحمد للہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بس دین سے جوڑے رکھے، اللہ تعالیٰ دین کی سمجھ بوجھ ہمیں عطا فرمائے، اور ہمیں صراط مستقیم پہ رکھے ہمیشہ، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کے ساتھ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمارا بھی انجام ان کے ساتھ رکھے جو اللہ تعالیٰ کے پیارے ہیں، اور ہمیں اللہ اور اس کے رسول اور اولیاء اللہ سے، ان کی ہر کیٹیگری سے ہمیں محبت ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا حشر بھی انہی کے ساتھ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالایمان اس کلمے پہ فرمائے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام۔